अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम, आदाब। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर आफियत से हैं। अज़ीज़ तलबा, हम पढ़ रहे हैं प्रेमचंद का लिखा हुआ अफसाना गुली डंडा, जो आपकी उर्दू की किताब का दूसरा सबक है, दूसरा लेसन है। तो इसका कुछ हिस्सा हम कल पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। तो अभी तक हमने यही पढ़ा है कि प्रेमचंद ने इस अफसाने के शुरुआत में हिंदुस्तानी खेलों का ज़िक्र किया है। तो उनमें प्रेमचंद ने अपने जो हिंदुस्तान का एक खेल है गुली डंडा, उसका ज़िक्र किया है। तो उसको तरजीह दी है अंग्रेज़ी खेलों के ऊपर कि वो बेहतर है। हमारे हिंदुस्तान में अगर देखा जाए तो हर लिहाज से वो बेहतर है। तो इस तरह से फिर उसके साथ जुड़ी हुई बचपन की एक याद वो ताज़ा कर रहे हैं। तो अपने बचपन को याद करते हुए वो जो ज़माना था, बेफ़िक्र होते थे, यानी अपने दोस्तों के साथ मोहब्बत, खेलना, भाईचारा, आपसी इत्फ़ाक़, इख़लाक़, तो वो खेल में सरमस्त रहना, वो सारी चीज़ें याद करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो अज़ीज़ तलबा, आज हम जो सबक शुरू करने वाले हैं ये गुली डंडा का ही, जो जहाँ तक कल पढ़ा था उससे आगे पढ़ेंगे। आप निकलेंगे अपनी किताब का सफ़ा नंबर 20 और सफ़ा नंबर 20 से देखिए इक़्तिबास, जो दूसरा इक़्तिबास है वो हम शुरू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, तवज्जो फरमाएं। तो यहाँ पर क्या लिखा है कि मेरे हमजोलियों में एक लड़का गया नाम का था। ये गया नाम आपने याद रखना बच्चों, ये किसी का नाम है गया। और किसका नाम है? हमजोलियों में। हमजोली से क्या मुराद है कि प्रेमचंद ने लिखा कि मेरे हमजोलियों, यानी मेरे साथ हमजोलियों मतलब हो गया कि मिलजुल के खेलने वाले दोस्त यार, जो छोटे, इन्होंने जिक्र किया था ना कि लड़के जब हम बचपन में थे तो टोलियाँ के टोलियाँ जाते थे खेलने के लिए। तो वो साथ मिल के खेलने वालों में से जो एक लड़का था उसका नाम क्या है? गया। ये नाम याद रखना आपने। मुझसे 2-3 साल बड़ा होगा। ये मुझ कौन है यहाँ पर बच्चों? ये ज़मीर इस्तेमाल हुई है, प्रेमचंद के लिए इस्तेमाल हुआ है। मुझ यानी मेरे से 2-3 साल बड़ा था। प्रेमचंद खुद के लिए कह रहे हैं, ये मुसन्निफ़ है जो बात कर रहा है। दुबला लंबा बंदरों की सी फुर्ती, बंदरों की सी लंबी लंबी उंगलियां, बंदरों की सी जपट, गुली कैसी ही हो उस तरह लिपकता था। वो इस तरह लिपकता था जिस तरह छिपकली कीड़ों पर लिपकती है। मालूम नहीं उसके माँ बाप कौन थे और कहाँ रहता था, क्या खाता था, पर था हमारा गुली क्लब का चैम्पियन। गुली क्लब का चैम्पियन। तो यहाँ तक आपने जो चीज़ सुनी है बच्चों, इसमें मुसन्निफ़ अपने दोस्त यानी अपने हमजोली, अपने साथी जो बचपन में उनके साथ खेलने वाला था एक गया, उसके हवाले से ज़िक्र कर रहे हैं। उसकी खुसूसियात उसकी बता रहे हैं, शक्ल सूरत हमारे सामने हुलिया पेश कर रहे हैं। उनने कहा कि जो एक गया नाम का आदमी था, इनसे थोड़ा सा बड़ा था, और क्या था वो? दुबला लंबा था, पतला था, और उसके अंदर फुर्ती और चुस्ती थी, तंदुरुस्त था वो इंसान। लंबी लंबी उंगलियां थी, और झपट से मुराद क्या है कि पकड़ उसकी जो थी बंदरों की तरह थी। गुली कैसी ही हो उस इस तरह लिपकता था। यानी गुली से मुराद आप बच्चों समझते हैं ना, जिसको हम इट्टी टल्ला भी कहते हैं। तो इट्टी मुराद हो गया छोटी सी लकड़ी जिसको हम बाल की तरह मारते हैं, तो वो लंबी सी लकड़ी होती है छोटी सी। तो क्या कहा कि कितनी भी कैसी भी हो, यानी तेज़ हो, कहीं भी जा रही हो, तो उसको पकड़ लेता था जिस तरह छिपकली कीड़ों पर लिपकती है। ये तशबीह दिया है यहाँ पर छिपकली के साथ कि छिपकली जिस तरह कीड़ों को पकड़ती है उस तरह वो गुली को पकड़ लेता था। तो ये कहते हैं कि हमें हैरान है कि उसको माँ बाप क्या खिलाते थे, कहाँ से था वो, कहाँ रहता था, लेकिन मालूमात उसके हवाले से उतनी कुछ नहीं थी। लेकिन इतना तो पता है कि वो हमारे गुली क्लब का चैंपियन था। गुली क्लब से क्या मुराद है कि गुली डंडा की जो वहाँ पर हमारी टीमें होती थी, जो खेल होते थे, उनका चैंपियन था, यानी मास्टर था, बहुत बड़ा, सबसे बड़ा प्लेयर था वो। जिसकी तरफ वो आ जाए उसकी जीत यकीनी थी, यानी जिसकी तरफ वो खेलता था वो जीत जाता था। हम सब उसे दूर से आता देख कर उसका इस्तकबाल करते थे और उसे अपना गोया बना लेते थे। गोया से मुराद क्या है? जिस तरह कैप्टन वगैरह होते हैं, यानी अपने करने वाले, इस्लाह वगैरह देने वाले, तो उस तरह उसको मान लेते थे, यानी उसको रिस्पेक्ट देते थे और उसे डरते भी थे। सीधी सी बात है जो।
تو यहाँ तक हमने यही देखा کہ प्रेमचंद ने अपने दोस्त गया के हवाले से ذکر کیا ہے کہ وہ کیسا پلیئر تھا، کون تھا اور کھیلنے میں کیسا تھا۔ اب آگے دیکھیے تیسرا اقتباس ہے اس صفحے کا۔ کیا کہتے ہیں کہ ایک دن ہم اور گیا دونوں ہی کھیل رہے تھے، یعنی مصنف کہہ رہا ہے میں اور گیا دونوں ہم کھیل رہے تھے، وہ پدا رہا تھا اور میں پد رہا تھا۔ پدا رہا تھا مطلب وہ کھیل رہا تھا اور میں پد رہا تھا۔ پدنے سے کیا مراد ہے؟ پدنے سے مراد ہو گیا کہ میں آگے پیچھے بھاگ کے لا رہا تھا جا کے وہ اینٹی اٹھا کے۔ لیکن عجیب بات ہے کہ پدانے میں ہم دن بھر مست رہ سکتے ہیں، پدنا 1 منٹ کا بھی سہا نہیں جاتا۔ میں نے گلہ چھڑانے کے لیے وہ سب چالیں چلیں جو ایسے موقع پر خلاف قانون ہوتے ہوئے بھی قابل معافی ہیں۔ تو کیا کہتے ہیں پریم چند کہ وہ کھیل رہا تھا، یعنی پدا رہا تھا، وہ ڈنڈا مارتا تھا ایٹی پر، ایٹی جاتی تھی کہیں دور تو مصنف کو جا کے لانی پڑتی تھی، اٹھا کے لانی پڑتی تھی۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ایسے موقع پر کھیلنا تو آسان ہے لیکن وہ ایٹی اٹھا کے لانا، یعنی پدنا جو ہے وہ مشکل ہے، یعنی وہ وہاں سے وہ اٹھا کے لانا، بھاگنا، آگے پیچھے دوڑنا، وہ سارا مشکل ہے۔ تو کہتا ہے کہ مجھ سے یہ چیزیں برداشت نہ ہوتی تھی تو میں نے ہر ایک چال چلی تاکہ گلہ اس کے ہاتھ سے، یعنی وہ جو ڈنڈا ہے وہ اس کے ہاتھ سے چھڑا دوں کسی طرح سے۔ لیکن گیا اپنا داؤ لیے بغیر میرا پیچھا نہ چھوڑتا تھا۔ داؤ سے مراد کیا ہے کہ اپنی باری جو ہے وہ کھیل کر ہی چھوڑتا تھا، کیونکہ وہ ایسا پلیئر تھا، ایسا کھلاڑی تھا کہ وہ قانون کا پکا تھا، وہ کوئی بھی کسی کو غلط نہیں کرنے دیتا تھا۔ میں گھر کی طرف بھاگا، منت سماجت اور خوشامد کا کوئی اثر نہ ہوا، یعنی میں نے بڑی کوششیں کی، اس سے منت بھی کی کہ اب چھوڑ دے، نہیں کھیلا جاتا۔ گیا نے مجھے دوڑ کر پکڑ لیا اور ڈنڈا تان کر بولا۔ ڈنڈا تان کر بولا بچوں، اس سے کیا مراد ہے کہ ڈنڈا تاننے سے مراد ہو گیا کہ ہم کبھی کبھی کسی کو ہاتھ اٹھاتے ہیں نا تھپڑ مارنے کے لیے، یا کبھی کبھی سٹک اٹھا کے تو ایسے مارنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہ جو پوزیشن ہوتی ہے مارنے کی اس کو ہو گیا تاننا، یعنی ڈنڈا تان کر آ جانا، مطلب ڈنڈا لے کے آ جانا مارنے کے لیے۔ میرا داؤ دے جاؤ، پدایا تو بڑے بہادر بن کر، پدنے کے وقت کیوں بھاگے جاتے ہو۔ اب کون کہہ رہا ہے میرا داؤ دے جاؤ؟ یہ وہ جو لڑکا تھا گیا وہ کہہ رہا ہے کہ میری باری جو ہے مجھے کھلا کر پھر جاؤ، پدایا تو بڑے بہادر بن کر، یعنی تم نے مجھے پدایا جب تو اس وقت بڑے بہادر بن رہے تھے، یعنی میں بھاگ کے وہ اینٹیں اٹھا کے لاتا تھا، تو اب تم بھاگ کر گھر جا رہے ہو۔ تو یہ کون کہہ رہا ہے؟ وہ گیا کہہ رہا ہے۔ تو یہاں پر ہمیں پریم چند نے پہلے اپنے دوست کے بارے میں بتایا کیسا تھا، پھر بتایا کہ ہم دونوں کھیل رہے تھے، تو کھیلنے میں تو ہم بڑے مست رہتے تھے لیکن جب کھلانے کی باری آئی تو اس وقت بڑا مشکل ہوتا تھا، تو میں بہانے بنا کر بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا، تو وہ ڈنڈا لے کے آگے مارنے کے لیے کہ بھائی کھلا، ایسے بھاگ کے کہاں جا رہا ہے گھر میں۔ تو پھر تم دن بھر پداؤ تو میں دن بھر پدتا رہوں گا۔ اب یہ کون کہہ رہا ہے؟ جب گیا نے اس کو کہا تھا، کیا کہا تھا گیا نے کہ میرا داؤ دے، یعنی تم جب پدا رہے تھے بڑے بہادر بن کر، تو اب تم جب پدنے کی باری آئی ہے، جب خود بھاگنے کے آگے پیچھے سے ایٹی اٹھا کے لانے کی باری آئی ہے تو تم گھر جا رہے ہو۔ تو آگے سے کس نے کہا تم دن بھر پداؤ تو میں دن بھر پدتا رہوں گا؟ یہ کس نے کہا؟ یہ مصنف نے کہا ہے کہ اگر تم دن بھر مجھے آگے پیچھے پداتے رہو گے تو میں دن بھر تھوڑی تمہیں کھلاتا رہوں گا۔ تو اس نے کہا ہاں تمہیں دن بھر پدنا پڑے گا۔ کس نے کہا؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ کہہ رہا ہے گیا کہ ہاں تمہیں دن بھر پدنا پڑے گا، یعنی بال اٹھا کے لانا پڑے گا، وہ ایٹی جو ہے لانی پڑے گی، گلی جس کو کہتے ہیں۔ کیوں لانی پڑے گی؟ کیونکہ اس کی باری تھی، اب اس کو کھیلنا تھا، اس لیے لانی ہے۔ ٹھیک ہے، اب آگے دیکھیے صفحہ نمبر 21 ہے آپ کی کتاب کا۔ کیا لکھا ہے؟ کھانے جاؤں نہ پہننے، کھانے جاؤں نہ پہننے، ہاں میرا داؤ دیے بغیر کہیں نہیں جا سکتے۔ تو یہ کس نے کہا کھانے جاؤں نہ پینے؟ یہ کہا پریم چند نے، جو مصنف ہیں انہوں نے کیا کہا کہ تمہاری کیا مرضی ہے، میں نہ کھاؤں جا کے کچھ نہ پیوں، ادھر ہی بیٹھ کے تمہیں کھلاتا رہوں۔ تو اس نے کہا آگے سے پھر کہ ہاں میرا داؤں دیے بغیر کہیں نہیں جا سکتے، کہ مجھے کھلائے بغیر تم کہیں بھی نہیں جا سکتے، میں اپنی باری پوری کھیلوں گا تب تم جاؤ کہیں بھی، میں تمہارا غلام ہوں۔ یہ کس نے کہا؟ مصنف کہتا ہے کہ میں تمہارا غلام ہوں، وہ کہتا ہے نہیں، ہاں تم میرے غلام ہو۔ اس نے کہا سچ میں تم میرے غلام ہو۔ پھر وہ کہتا ہے میں گھر جاتا ہوں، دیکھوں تم میرا کیا کر لو گے۔
मुसन्निफ़ कहता है कि मैं अब घर जाता हूँ, तुम देखो ज़रा मुझे क्या करोगे। होता है ना कभी कभी आप लोग भी यानी जब अकड़ दिखाते हो तो वो क्या होता है कि हर कोई खेल में जब कोई गलत करता है तो हर एक इंसान अकड़ जाता है कि नहीं मैं तो अपनी बारी लेके रहूँगा, दूसरा कहता है नहीं दूंगा। तो इस तरह से लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। तो फिर कहता है मैं घर में जाऊँगा, तुम देखो ज़रा क्या कर लोगे, करो। घर जाओगे कैसे, दिल लगी है, दाव दिया है, दाव ले लेंगे। अच्छा, तो फिर ये गया ने क्या कहा कि घर जाओगे कैसे, दिल लगी है, यानी तुम ये कैसी सोच रख रहे हो, तुम्हें ये कैसे लगा कि तुम घर जाओगे, दाव दिया है दाव ले लेंगे। तो उस गया ने कहा कि अगर मैंने तुम्हें खिलाया है, तुमने अपनी बारी खेली है, तो मैं भी अपनी बारी खेल के रहूँगा। अच्छा, कल मैंने तुम्हें अमरूद खिलाया था, वो रख दो। किसने कहा ये प्रेमचंद कह रहा है कि मैंने तुम्हें कल अमरूद एक खिलाया था, तुम वही रख लो। तो अब प्रेमचंद देखना क्या कहेगा, कौन सा अमरूद खिलाया था। ऐसा होता है ना कि कभी कभी आपने किसी को कोई चीज़ दी होती है तो बच्चों की फितरत है कि फिर जब वो कभी कभी उससे वापस भी मांग लेंगे खाने पीने वाली चीज़, या बदले में कुछ ले लेंगे, या बहुत बार उसको कहते रहेंगे हाँ मैंने वो तुझे खाने के लिए वो कुरकुरे दिए थे, सेब दिया था, वो टॉफ़ी दी थी, तूने मुझे क्या दिया, नहीं मुझे वो उसके पैसे दे दे, चल जल्दी दे मुझे। तो ये बच्चों की फितरत में होता है। तो अब मुसन्निफ़ उसको कहता है कि मैंने तुम्हें कल अमरूद जो दिया था तुम वही रख लो, मतलब उसको कल खाने के लिए अमरूद दिया था, तो आज जब बारी आ रही है उसको खिलाने की, खेलने के लिए उसकी बारी है तो ये बाकी घर जा रहा है, उसको कहता है तुम वही अमरूद ही रख लो। तो वो तो ऑलरेडी वो खा चुका है, वो तो पेट में चला गया। ये ज्ञान ने कहा वो तो चला गया पेट में, निकालो पेट पेट से तुमने क्यों खाया मेरा अमरूद। अब लो, ये मुसन्निफ कह रहा है उसको कि तुमने वो क्यों खाया मेरा अमरूद, वापस निकालो पेट से। अमरूद तुमने दिया था तब मैंने खाया, मैं तुमसे मांगने गया था क्या। तो वो कहता है कि तुमने दिया था तभी मैंने खाया, मैंने कहाँ तुमसे मांगा था। जब तक मेरा अमरूद न दोगे मैं दाव न दूंगा। अब ये उल्टा हो गया कि तुम अमरूद नहीं दोगे तो मैं तुम्हारा दाव नहीं दूंगा। मैं समझता था कि इंसाफ मेरी तरफ है, आखिर मैंने किसी गरज के लिए ही उसे अमरूद खिलाया होगा। बच्चों यहाँ पर हकीमाना बात है, समझने की बात है कि देखना किस अंदाज से प्रेमचंद ने ये बात आपको समझाने की कोशिश की है। कहते हैं कि मैं समझ रहा था कि मेरी तरफ इंसाफ होगा, यानी फैसला मेरे में हक में होगा। क्यों? क्योंकि मैंने अगर उसको अमरूद दिया था तो किसी खास मकसद के लिए ही दिया होगा। यानी हम अगर किसी को कोई चीज़ देते हैं उसके पीछे ज़रूर कोई राज होता है, कोई मकसद होता है, तभी हम देते हैं। कौन किसी के साथ बेगरजाना सलूक करता है कि इस तरह बेगरजाना मुराद क्या है कि यानी बिना गरज के, बिना किसी ज़रूरत के, बिना किसी मकसद के कोई किसी को चीज़ कुछ देता है। भीख तक तो गर्ज ही के लिए देते हैं। तो यहाँ पर मुसन्निफ क्या कह रहा है कि लोग भीख देते हैं, मान लो किसी की मदद करते हैं तो वो भी किसी गर्ज से ही देते हैं। गर्ज से मुराद क्या है, ज़रूरत से ही। क्यों भीख देते हैं, किसी को मदद करते हैं तो इसलिए लोग देते हैं ताकि सवाब मिल जाए जी, नेकी मिलें जी, कि मुझे जन्नत मिलेगी। तो वो तो अपनी जन्नत के लिए दे रहा है, किसी की मदद कर रहा है, वो कौन सा उसके लिए या उसके बारे में सोच के उसको कुछ मदद कर रहा है। तो जब गया ने मेरा अमरूद खाया तो फिर उसे मुझसे दाव लेने का क्या हक हासिल है। तो रिश्वत देकर तो लोग खून छुपा जाते हैं, वो मेरा अमरूद यूं ही हजम कर जाएगा। अमरूद पैसे के पैसा अमरूद पैसा के 5 वाले थे, जो गया के बाप को भी नसीब न होंगे। ये सरासर बेइंसाफी थी। अब ये अपनी तरफ से मुसन्निफ कह रहा है कि वो मेरा अमरूद खा गया और उसका कुछ नहीं, वो ऐसे ही थोड़ी मैंने उसको दिया था, मैंने आखिर किसी मकसद से दिया था। लोग तो किसी को भीख देते हैं तो वो भी किसी ज़रूरत के लिए, किसी मकसद से देते हैं। फिर रिश्वत देकर लोग बड़े बड़े काम छुपा लेते हैं, तो मैंने उसको अमरूद खिलाया तो वो एक दाव नहीं छोड़ सकता मुझे। तो कहता है कि इस तरह से उसने मेरा अमरूद खाया है, वो उसको हजम कैसे होगा, वो ऐसे उसको नहीं मैं छोड़ सकता, वो तो 5 पैसे का है। तो इसलिए गया को जो है, ये गया मेरे साथ सरासर नाइंसाफ़ी कर रहा है। ज्ञान है मुझे अपनी तरफ, ये सारी कहानी आपको कौन सुना रहा है, ये मुसन्निफ़ खुद आपको ये सारी कहानी सुना रहा है कि ऐसा हुआ, यानी हमारे बचपन में, क्योंकि मुसन्निफ़ को अपनी बचपन की याद आ रही है, वही आपके सामने बयान कर रहा है कि क्या हुआ था उस वक्त। ज्ञान ने मुझे अपनी तरफ खींचते हुए कहा, मेरा दाव दे कर जाओ, अमरूद समरूद मैं नहीं जानता। ये लो बच्चों, ये एक मुहावरे के तौर पर इस्तेमाल हो गया है कि अमरूद समरूद मैं नहीं जानता।
किसने कहा? ज्ञा ने। किसको कहा? प्रेमचंद को कहा कि आप मेरा दाव दे के जाओ। अब उसको पकड़ के खींच रहा है कि तुम मेरी बारी मुझे दो। अब मैं नहीं जानता कि ये अमरूद समरूद क्या है, वो जो खा लिया मैंने वो खा दिया, वो चला गया, अब आप मुझे मेरा दाव दे दो। तो अमरूद समरूद मैं नहीं जानता, इससे क्या मुराद है बच्चों? अमरूद और समरूद दो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं, ध्यान देना आपने। दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के मजमूए को मुरक्कब कहते हैं। यहाँ पर एक मुरक्कब बनता है। आपसे इम्तहान में पूछा जा सकता है, ऐसे दे के पूछेंगे ये किस किस्म का मुरक्कब है? अमरूद समरूद। बच्चों देखो, अमरूद जो है ये एक लफ्ज़ जो है मानी वाला लफ्ज़ है, इसको हम कलीमा कहते हैं। समरूद जो है इसके साथ बेमानी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, इसको महमल कहते हैं। तो यहाँ पर ये मुरक्कब है पूरा, तो यहाँ पर एक लफ्ज़ मानी वाला है, उसके साथ बेमानी लफ्ज़ मिलके मुरक्कब बना है। तो ऐसा मुरक्कब जिसमें मानी वाले लफ्ज़ के साथ जो बेमानी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, उस बेमानी लफ्ज़ को ताबिया महमल कहते हैं। आपने याद रखना है, कौन सा महमल? ताबिया, ताबिया महमल, ऐसे करके बच्चों ताबिया महमल कहते हैं। किसको? यहाँ समरूद है, ताबिया महमल कौन सा लफ्ज़ है? समरूद। ये याद रखना है आपने। तो मुरक्कब के हवाले से तो आपको बताया, दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमूआ होता है मुरक्कब। फिर अगर कहीं कुछ मानी वाले होते हैं, मुरक्कब ताम होते हैं नाकिस, कुछ जो मानी वाले होते हैं उनको मुरक्कब ताम कहते हैं। कुछ बेमानी जुमले होते हैं तो उनको मुरक्कब नाकिस कहते हैं, यानी जो पूरा मानी क्लियर ना करें उनको मुरक्कब नाकिस कहते हैं। तो इस तरह से आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि ताबिया महमल क्या है, कि मानी वाले लफ्ज़ के साथ एक बेमानी लफ्ज़ इस्तेमाल होकर जब मुरक्कब बनता है तो इस बेमानी लफ्ज़ को हम ताबिया महमल कहते हैं। तो आगे देखिए क्या कहता है कि अमरूद समरूद मैं नहीं जानता, मुझे इंसाफ का रोज़ था। हाँ, उसने कहा कि मुझे दाव चाहिए, मैं अमरूद समरूद नहीं जानता, यानी कौन सा अमरूद, कैसा अमरूद, क्या आप बातें कर रहे हो, मुझे नहीं मालूम, आप मेरा दाव दो। अब ये कहता है कि मुझे इंसाफ का ज़ोर था। इंसाफ यानी मैंने अपनी तरफ से सच्चा था कि मैंने उसको अमरूद दिया हुआ है, अब उसके बदले में मैं उसको बारी नहीं दूंगा। हाथ छुड़ा कर भागना चाहता था, वो मुझे जाने ना देता था, मैंने गाली दी। अब मुसन्निफ शुरू हो गया गाली देने के लिए अपना। उसने क्या कहते हैं कि उसने इससे भी सख्त गाली दी, और गाली ही नहीं चांटा जमा दिया। चांटा जमाने से क्या मतलब था? एक थप्पड़ भी रसीद कर दिया, थप्पड़ मार दिया। मैंने उसे दांत से काट लिया, मैंने उसे दांत से काट लिया। दांत से काटने से क्या मुराद है बच्चों? कि पकड़ के मुंह से पकड़ा और सीधा। अच्छा, जब गुस्से में होता है ना इंसान तो कभी कभी काट लेता है। उसने इससे भी सख्त, यानी वो भी गालियाँ देने लगा और चांटा भी मारा। इसने आगे से काटना शुरू कर लिया दांतों से। उसने मेरी पीठ पर डंडा जमा दिया, मैं रोने लगा। उसने क्या किया? इसकी पीठ पर डंडा जमा दिया। डंडा जमाने से क्या मुराद है? कि पीठ पर सीधा डंडा मार दिया, पेट पर। तो अब क्या हुआ बच्चों, यहाँ तक आपने देखा कि हमें प्रेमचंद ये चीज़ बता रहे हैं कि उनका बचपन गुजर रहा था, बचपन का ज़माना था, दोस्त थे, सब मस्त होके खेला करते थे, किसी को कोई परवाह नहीं होती थी, और यानी भेदभाव नहीं होता था, सब में इत्फाक था, भाईचारा था। तो एक दोस्त ज्ञा के हवाले से ज़िक्र किया है, उसकी शक्ल और सूरत हमारे सामने पेश की है कि वो कैसा था। लंबा चौड़ा इंसान था, था, बहुत फुर्तीला इंसान था, और दोनों एक दिन खेल रहे थे। तो प्रेमचंद ने बताया कि अगर हम खेलते रहें तो अपनी, जब इंसान खेलता है तो तब फिक्र नहीं होती, लेकिन जब कोई दूसरा खेलने लगे तो खुद पीटना पड़े, बाल लाना पड़े, या वो गुल्ली उठा उठा के लानी पड़े, तो बड़ा दुख होता है। तो मैं इसी तरह वहाँ से भागना चाहता था, क्योंकि वो गया जो था वो बहुत लंबा खेलते थे, तो इसलिए ये थक जाता है, तो थक कर भागना चाहता था। तो अब इन्होंने, जब वो गया, इसको मुसन्निफ़ को जाने नहीं दे रहा था, तो इस तरह से इनकी तू मैं होने लगी। तो उसने कहा कि आप मुझे दाव दो, मेरी निबारी मुझे दो, तो फिर जाओ। तो फिर मुसन्निफ़ ने कहा, मैंने उसको एक अमरूद दिया होता पहले दिन खाने के लिए, अब मैंने सोचा कि मौका यही है कि मैं अब वो अमरूद जो है उसको भी ज़ुमरे में लगा लूँ। मैंने कहा कि मैंने आपको अमरूद दिया था तो तुम वही रख लो, तो मैं दाव नहीं दूंगा। तो वो इसी तरह तू मैं होती है कि क्या अमरूद है, मैंने कौन सा अमरूद खाया, वो चला गया, हजम हो गया, तो ये उसको कहता है निकाल पेट से, क्यों खाया तूने मेरा अमरूद।
تو اسی طرح سے بات بڑھتی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ امرود سمرود میں نہیں جانتا۔ ہاں، یہاں پر پریم چند نے ایک اور حکیمانہ انداز میں تھوڑی سی تفصیل بیان کی ہے کہ انسان جو ہے وہ رشوت دے کر، یہاں انسان کی خصلت بتائی ہے کہ انسان کیا کرتا ہے کہ کسی کی بھی مدد کرتا ہے اگر تو اپنی لالچ کی وجہ سے کرتا ہے، اور کیا کرتا ہے کہ جہاں پر اپنے آپ کو کمزور پاتا ہے تو رشوت وغیرہ دے کے خود کو بچا لیتا ہے۔ تو اس طرح سے میں نے تو اس کو 5 آنے کا امرود دیا ہوا تھا، 5 پیسے کا، تو میں اس کو کیسے معاف کرتا؟ تو وہ اس کو کھینچنے لگا، ایک دوسرے کو کھینچا تانی ہوئی، تو پھر اس نے کہا میں امرود سمرود نہیں جانتا، آپ مجھے میری باری دو۔ تو یہ گالیاں دینے لگا، مصنف نے گالیاں دی تو اس نے ایک چانٹا بھی مار لیا، تو ایک ڈنڈا بھی پیٹ پر مار دیا، تو اب مصنف رونے لگا۔ اب آگے دیکھیے، جب مصنف نے رونا شروع کیا تو کیا ہوا؟ بچوں آپ صفحہ نمبر 22 پر دیکھیے، پہلا اقتباس ہے: گیا میرے اس ہتھیار کا مقابلہ نہ کر سکا، بھاگا میں نے فوراً آنسو پونچھ ڈالے، ڈنڈے کی چوٹ بھول گیا اور ہنستا ہوا گھر پہنچا۔ میں تھانے دار کا لڑکا ایک نیچ ذات کے لونڈے کے ہاتھوں پٹ گیا، مجھے اس وقت بھی بے عزتی کا باعث معلوم ہوا، لیکن گھر میں کسی سے شکایت نہ کی۔ اب کیا کہتے ہیں کہ گیا جو تھا وہ کسی چھوٹے گھرانے کا آدمی تھا، پتہ نہیں تھا کون تھا کیا تھا، لیکن اس وقت کہاں اتنی فکر ہوتی تھی۔ تو اب کیا کہتے ہیں کہ وہاں اس وقت موقع پر یہ ہوا کہ اس نے مجھے مارا تو میں رونے لگا، تو اس ہتھیار کے ساتھ، یعنی میرے رونے کے سامنے اس کا کوئی مقابلہ نہ وہ کر سکا، وہ بھاگ گیا وہاں سے ڈر کے کہ اب میری سختی آئی۔ جب وہ بھاگ گیا تو سوری کہ وہ چلا گیا کہاں پر؟ ہنستا ہوا اپنے گھر چلا گیا مصنف، اور وہاں یہ کہتا ہے کہ میں ایک تھانے دار یعنی پولیس والے کا بیٹا تھا، نیچ ذات کے لونڈے، یعنی اس چھوٹے لڑکے نے، لونڈا کہتے ہیں لڑکے کو، اس چھوٹے ذات کے لڑکے نے مجھے مارا، سب کچھ کیا، تو اس وقت بھی بے عزتی کا باعث معلوم ہوا۔ تو کہتا ہے کہ مجھے بے عزتی محسوس ہوئی، لیکن میں نے گھر جا کر شکایت نہ کی، گھر میں نہیں کہا کہ مجھے اس نے مارا ہے، ورنہ گھر سے اور پڑھتی کہ تم کھیلنے ہی کیوں جاتے ہو۔ ٹھیک ہے بچوں، آ رہی ہے بات سمجھ میں کہ آپ کو بھی اپنی کھیل کا زمانہ یاد آتا ہوگا کہ کس طرح بھی آپ بھی کھیلا کرتے تھے۔ تو ان ہی دنوں والد صاحب کا وہاں سے تبادلہ ہو گیا، نئی دنیا دیکھنے کی خوشی میں ایسا پھولا کہ اپنے ہمجولیوں سے جدا ہونے کا بالکل افسوس نہ ہوا۔ والد صاحب افسوس کرتے تھے، یہ بڑی آمدنی کی جگہ تھی۔ اماں بھی بہت افسوس کرتی تھیں، یہاں سب چیزیں سستی تھیں اور محلے کی عورتوں سے لگاؤ سا ہو گیا تھا، لیکن میں مارے خوشی کے پھولا نہ سماتا تھا، لڑکوں سے شیخی بگا رہا تھا۔ وہاں ایسے گھر تھوڑے ہی ہوتے ہیں، ایسے ایسے اونچے مکان ہیں کہ آسمان سے باتیں کرتے ہیں۔ وہاں کے انگریزی اسکولوں میں کوئی ماسٹر لڑکوں کو پیٹے تو قید ہو جائے۔ میرے دوستوں کی حیرت سے پھیلی ہوئی آنکھوں اور متعجب چہرے صاف بتلا رہے تھے کہ میں ان کی نگاہوں میں کتنا اونچا اٹھ گیا ہوں۔ بچوں میں جھوٹ کو سچ بنا لینے کی وہ طاقت ہوتی ہے جسے ہم جو سچے کو جھوٹا بنا دیتے ہیں نہیں سمجھ سکتے۔ دوست کہہ رہے تھے، تم خوش قسمت ہو بھائی، جاؤ، ہمیں تو اسی گاؤں میں جینا بھی ہے اور مرنا بھی ہے۔ تو اس طرح سے پریم چند نے اب وہ واقعہ بیان کیا ہے کہ جب ان کے والد صاحب کا تبادلہ ہو جاتا ہے کسی اور شہر میں، تو انہوں نے کہا کہ میرا گیا کے ساتھ وہ جھگڑا ہوا، میں روتا ہوا گھر آیا، تو اتنے میں والد کا تبادلہ ہو گیا کسی اور جگہ پر۔ تو جب ہم جانے لگے تو مجھے کوئی افسوس نہ ہوا، کیونکہ بچپن کا زمانہ تھا، کوئی فکر نہ تھی۔ یعنی والد صاحب آمدنی کو رو رہے تھے، والدہ جو تھیں وہ بھی سامان کو رو رہی تھی، پیسوں کو رو رہی تھی، محلے والوں کو رو رہی تھی، لیکن میں دوستوں کو چڑھا رہا تھا، ان کے سامنے بڑی بڑی باتیں کر رہا تھا۔ شیخیوں سے مراد ہے بڑی بڑی باتیں کرنا کہ ہم جائیں گے جی، اب شہر میں رہیں گے، وہاں گاڑیاں ہیں، بنگلہ ہے، سب کچھ ہے، اس طرح سے دوستوں کو نیچا دکھانا۔ اور کہتے ہیں کہ وہاں پر ہر چیز کی سہولت ہوگی، تو وہاں پر اگر کوئی استاد یعنی اگر بچوں کو مارے تو اس کو قید کر دیتے ہیں، تو میں ایسے شہر میں جا رہا تھا تو میں خوش تھا۔ تو میرے دوستوں کی حیرت سے پھیلی ہوئی آنکھوں اور متعجب چہرے سے صاف بتلا رہی تھی، یعنی میرے دوست حیران تھے، اور حیرت مطلب پریشانی میں تھے، اور حیران تھے اور اس لیے کہ وہ سمجھ چکے تھے کہ اب میں ان سے بہت اونچا ہو گیا ہوں، یعنی اب مجھے بڑا بننے کا موقع مل گیا ہے، تو میں اب ان کے جیسا نہیں رہا۔
تو اس طرح وہ مجھے دیکھ کر کافی حیران تھے۔ تو بچوں میں جھوٹ کو سچ، سچ میں سچ کو جھوٹ بنانے کی طاقت ہوتی ہے، یعنی بچے کچھ بھی بتا سکتے ہیں۔ تو دوست کہہ رہے تھے تم خوش قسمت ہو بھائی، تو یعنی اب دوستوں نے یہ چیز کہی کہ تم خوش قسمت ہو، تم چلے جاؤ گے شہر میں، جاؤ گے وہاں پر اچھی زندگی گزارو گے، لیکن ہم نے اب یہیں رہنا ہے، اسی گاؤں میں رہنا ہے۔ تو عزیز طلباء، آج کے لیے ہم اتنا ہی پڑھیں گے، کل کے لیے صفحہ نمبر 20 سے ہی ہم شروع کریں گے آخری والا اقتباس۔ تو ابھی تک جو ہم نے پڑھا ہے تو پریم چند ایک دیہاتی زندگی کو پیش کر رہے ہیں ہمارے سامنے۔ تو انہوں نے گلی ڈنڈا کھیل کے حوالے سے ذکر شروع کیا ہے اور اپنے دوستوں کی کہانی سنا رہے ہیں کہ دوست گیا تھا اور یہ بچپن میں کھیلا کرتے تھے، ایک دن دونوں کھیل رہے تھے تو اس کے ساتھ اب یہ تھک کر جب بھاگنا چاہتا تھا تو گیا نے نہیں جانے دیا، اس نے امرود دیا ہوا تھا اس کو، تو اس امرود کے لیے جتا رہا تھا کہ میں نے تجھے امرود دیا ہے، میں داؤ نہیں دوں گا۔ تو اتنے میں ان کے ہاتھا پائی ہوتی ہے، تو جھگڑا ہو جاتا ہے، تو وہ اس کو مار دیتا ہے۔ تو پریم چند جو ہیں یہ رونے لگتے ہیں، تو گیا بھاگ جاتا ہے۔ تو اس کے بعد مصنف کے والد کا وہاں اس شہر سے تبادلہ ہو جاتا ہے، کہاں پر؟ وہاں سے تبادلہ ہو جاتا ہے کسی اور شہر میں جو بڑا شہر تھا۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میں اب وہاں چلا گیا، تو دوستوں نے یہ چیز کہی کہ اب ہمیں تو یہیں رہنا ہے اسی شہر میں، تو تم چلے جاؤ گے بڑے انسان بن جاؤ گے۔ تو یہاں تک ہم نے دیکھا ہے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی افسوس بھی نہیں ہوا اس وقت کہ میں کہیں جا رہا ہوں دوستوں کو چھوڑ کے، کہ وہ بچپن کا زمانہ تھا، انسان کو خوشی اسی چیز میں تھی، نئی نئی چیزیں دیکھیں، گھومیں پھریں، مست رہیں، کسی کی فکر نہیں تھی، پرواہ نہیں تھی، تو اس لیے مجھے کوئی افسوس نہ ہوا۔ تو یہاں تک ہم نے دیکھا ہے، کل اس سے آگے ہم شروع کریں گے۔ تو عزیز طلباء، ایک بار پھر اپنی کتاب سے آپ اس کا مطالعہ کریں، دیکھیے جہاں سے آپ کو سمجھ نہیں آیا تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔